जनाब बैठे हैं, चाय मौजूद है और क्रिकेट का जुनून जो है वो बिल्डअप हो रहा है। अब हम बात करते हैं पुलिसिंग की। बात क्राइम को समझने के लिए पुलिस को समझने की कोशिश कर रहे हैं। किसी न किसी तरीके से क्राइम कंट्रोल जो है वो दुनिया में मौजूद रहा है। और जो मॉडर्न पुलिसिंग हमें नज़र आती है, मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स ऑफ क्रिमिनोलॉजी नज़र आते हैं, क्राइम को कैसे डिफ़ाइन किया, ये सारे का सारा जो है पूरी दुनिया जो है वो इंग्लैंड से मुस्तार लेती है, या इंग्लैंड का एक किरदार रहा है इन चीज़ों को डिफ़ाइन करने में। और वो ये इस्टेब्लिश फैक्ट है कि जो जो गौरों ने पुलिस का महकमा बनाया, क्राइम को क्रिमिनल प्रोसीजर कोड बनाया, क्राइम को डिफ़ाइन किया, तो तमाम दुनिया जो है अभी तक जो है उस कॉन्सेप्ट को कॉपी कर रही है, फॉलो कर रही है। और अगर अनफॉर्चुनेटली हमारे जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, इन्होंने तो कोई उसमें अमेंडमेंट नहीं की, कोई तब्दीली नहीं की, बल्कि उस सिस्टम को अच्छी तरीके से कॉपी भी अपने मुल्कों में नहीं कर सके। तो जो भी तब्दीलियाँ इन चीज़ों में आई हैं, वो भी वेस्टर्न वर्ल्ड से ही आई हैं, या इंग्लैंड इसमें नंबर वन रहा है, या किसी हद तक जो है वो अमेरिकन सोसाइटी ने भी अपना किरदार अदा किया है। वो बहरहाल हम जो इंग्लैंड का जो किरदार है इसमें पुलिसिंग में, या अमेरिका का जो है वो बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम देखते हैं कि पुलिसिंग जो है वो स्टार्ट कैसे हुई है। तो ये तकरीबन 1233 में थोड़ा सा हमें मिडिल एज में ज़रूर जाना पड़ेगा। उस वक्त एक महकमा बनाया गया वॉचमैन का, टू क्राइम कंट्रोल जो है, एक एक जो टर्म बनाई गई है वो वॉचमैन की है, कि जो मुआशरे में जो बड़े शहरों में, कस्बों में ध्यान रखते थे कि लोगों की एक्टिविटी जो है वो जो नॉर्मल बिहेवियर है उससे हट के ना हो। तो जो वो वॉचमैन का कॉन्सेप्ट था, और ये एक ऑर्डिनेंस के तहत ये महकमा बना, वॉचमैन का ऑर्डिनेंस ऑफ 1233 या 1233 का जो ऑर्डिनेंस है वो इस महकमे को या इस पोस्ट को क्रिएट करता है, वॉचमैन को। और फिर 1252 में, 1252 में एक और ऑर्डिनेंस के तहत कांस्टेबल की पोस्ट क्रिएट की गई, और ये कांस्टेबल को इख्तियार दिया गया कि वो किसी को समन भी कर सकता है। पहले तो ये था कि वो वॉचमैन है, वो ऑब्जर्वेंस की हद तक है, ताकि अगर कोई आदमी किसी ऐसी एक्टिविटी में जो खिलाफ कानून है, तो अब जो है कांस्टेबल जो है वो उसको समन भी कर सकता है और कोर्ट के सामने पेश भी कर सकता है। तो ये कांस्टेबल का एक अदारा बन गया, और जो इसी ऑर्डिनेंस ऑफ 1252 के तहत ही वॉच एंड वार्ड की शक्ल भी इख्तियार कर गया, और ये पूरा नाम इसका वॉच एंड वार्ड का हो गया। अब ये तो वो कॉन्सेप्ट्स हैं, जिस तरह देहातों में, हम उसमें नहीं जाते कि देहातों में कैसे होता था और कस्बों में कैसे होता था, काउंटीज़ में कैसे हो रहा है, शर्फ का अदारा कब बना है। तो अब हम जाते हैं, क्योंकि हम पुलिस को डिस्कस करना चाहते हैं। ये चीज़ें जो हैं, ये हो सकता है कि हम आगे माइन्यूटली भी डिस्कस करें। तो इंग्लैंड में जो एक सबसे बड़ा नाम है, या पुलिसिंग की दुनिया में बड़ा नाम है, वो सर रॉबर्ट पील का है। और उनका जो पुलिसिंग का निज़ाम है वो पूरी दुनिया में इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है, और उस कॉन्सेप्ट को पूरी दुनिया ने कॉपी भी किया है। अब जो सर रॉबर्ट पील की अपॉइंटमेंट होती है सेक्रेटरी ऑफ आयरलैंड 1812 में, तो वो वहाँ पे जाके वो अ, एक कॉन्स्टेबलरी सिस्टम, जो आयरिश कॉन्स्टेबलरी एक्ट को कायम करते हैं। ये तकरीबन फिर एज टाइम आ जाता है तकरीबन 1822 का, 1822 का। जो आयरिश कॉन्स्टेबलरी है, इसका बेसिकली जो कॉन्सेप्ट था, जो अपराइजिंग या सिविल अनरेस्ट को कंट्रोल करना था। और ये जो कॉन्स्टेबलरी थी, ये एक कॉजी मिलिट्री टाइप अदारा था, जिसका मतलब बेसिकली सिविल अनरेस्ट और अपराइजिंग को कंट्रोल करना था, क्योंकि वो लोग जो थे इंग्लैंड के ऑक्यूपेशन के ख़िलाफ़ थे, और वो रिजेंटमेंट थी। और पुलिस का काम लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, बल्कि हालात को कंट्रोल करना था, अपराइजिंग को कंट्रोल करना था। लेकिन जो कानून सर रॉबर्ट पील ने आयरिश कॉन्स्टेबलरी के लिए डेवलप किया था, वही कानून उन्होंने अपने इंग्लैंड के लिए, जब पुलिस का महकमा कायम किया, तो वो नहीं था। जो 1829 है, इसमें मेट्रोपॉलिटन एक्ट पास किया जाता है इंग्लैंड में, और जो रॉबर्ट पील हैं उनके ज़िम्मे लगाया जाता है कि वो मेट्रोपॉलिटन पुलिस का अदारा कायम करें। और ये जो अदारा जब बनाया गया, तो इसका टोटल कॉन्सेप्ट जो था वो उससे डिफरेंट था जो आयरिश कॉन्स्टेबलरी के लिए था।
یہ جو میٹروپولیٹن پولیس ہے یا لنڈن میٹروپولیٹن پولیس ہے جو 1829 کے ایکٹ کے تحت بنائی گئی ہے، یہ دن ہے 29 سپٹمبر 1829۔ اس میں بیسیکلی جو پولیسنگ کا کنسیپٹ ہے اس میں 3 کور آئیڈیاز ہیں اور 9 پرنسپلز ہیں۔ جو 3 کور آئیڈیاز ہیں بڑے انٹرسٹنگ ہیں۔ پہلا گول جو ہے وہ پریونٹنگ کرائم اینڈ ناٹ کیچنگ کرمنلز، پریونٹنگ کرائم اینڈ ناٹ کیچنگ کرمنلز۔ اب اس میں یہ تھا کہ کنسیپٹ یہ تھا کہ اس سے پہلے کہ کوئی کرائم ہو یا پولیس کسی کو روکے، شہری اپنے طور پہ اپنے مزاج کو درست رکھیں اور کمیونٹی جو ہے وہ لو کرائم ریٹ کی طرف لائی جائے۔ اور دوسرا جو گول تھا وہ دا کی ٹو پریونٹنگ کرائم از ارننگ پبلک سپورٹ۔ اب یہ جو کانسیپٹ ہے جو میں نے آئرش کانسٹیبلری کی بات کی، اس میں یہ کانسیپٹ نہیں تھا۔ وہاں پہ تو اپرائزنگ کو سپریس کرنا ہے اور کازی ملٹری ہے، اس میں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کرائم کو کنٹرول نہیں کرنا، کرائم کو کنٹرول کرنا ہے بائی ناٹ کیچنگ کرمنلز، بالکل آل ٹوگیدر ڈفرینٹ ہے۔ اور دوسرا جو گول ہے وہ دی کی ٹو پریونٹنگ کرائم از پبلک سپورٹ۔ اب پبلک سپورٹ کی ضرورت ہے، اس میں پبلک سپریشن کی بات ہے۔ تو یہ جو پولیس کا جو محکمہ کانسٹیبلری کی شکل میں بنایا گیا ہے، جس سے ان کو احساس ہو گیا کہ یہ اپنے ملک میں نہیں چل سکتا، تو اس میں وہ تبدیلی لے آئے۔ اور جو تیسرا جو کور کانسیپٹ تھا وہ تھا دا پولیس ارن سپورٹ فرام ریسپیکٹنگ کمیونٹی پرنسپلز۔ اب جو کچھ اصول معاشرے نے قائم کیے ہوئے ہیں، جیسے آج کل بھی آپ کسی کو بغیر کسی ثبوت کے گرفتار نہیں کر سکتے، کسی کی عزت کو پامال نہیں کر سکتے، تو یہ 3 کور کانسیپٹ جو تھے یہ سر رابرٹ پیل نے ڈیولپ کیے، اور اس کے ساتھ 9 پرنسپلز جس کا ہم نے ذکر کیا کہ جو کور کانسیپٹ تھے وہ یہ تھے کہ ہم نے لوگوں کو گرفتار نہیں کرنا، ہم نے پبلک رسپیکٹ لینی ہے۔ اور انفارچونیٹلی جو ہم نے قانون بنایا تھا آئرش کانسٹیبلری کی شکل میں، ایکٹ کی شکل میں 1822 کا جو تھا، اس میں یہ چیزیں نہیں تھیں، یہ آل ٹوگیدر ڈفرینٹ تھا۔ اور جو 9 پرنسپل آف پولیسنگ ہے، یہ ہم ڈیٹیل میں ضرور ڈسکس کریں گے۔ آج صرف آپ کو یہی بتاتا ہوں کہ جو ماڈرن پولیسنگ کا جو نظام ہے وہ رابرٹ پیل کے نام سے ہے، اور رابرٹ پیل کو عام طور پہ فادر آف ماڈرن پولیسنگ کہا جاتا ہے۔ اور جب یہ محکمہ بن گیا تو جو لوگ اس محکمے میں کام کر رہے تھے ان کو پیلرز یا بوبینز کہا جاتا تھا۔ پیلرز اس لیے کہا جاتا تھا کہ یہ جو پولیس فورس ہے یہ رابرٹ پیل نے ڈیولپ کی ہے۔ بوبین ان کو بوبی اس لیے کہا جاتا تھا کہ سر رابرٹ پیل کا جو نک نیم تھا وہ بوبی تھا، اور پولیس نے فیصلہ کیا کہ سر رابرٹ پیل کی وفات کے بعد تمام پولیس فورس کو بوبی کا نام دیا گیا۔ اور برٹش بوبی جو ہے ابھی بھی وہ جو کانسیپٹ ہے، جو کور پرنسپلز ہے، اس کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک جو بڑا فرق تھا، جو آئرش کانسٹیبلری کے پاس ویپن تھا، جو رابرٹ پیل کی پولیس فورس تھی یا پولیس کا نظام تھا، یہ ویپن لیس تھے۔ یہ ایک فرینڈلی پولیس تھی جس کے ہاتھ میں ایک معمولی سے ڈنڈا تھا جو بعد میں ایکسٹینڈیبل ہو گیا۔ اور یہ پھر ڈسکس کرتے رہیں گے۔ آپ اپنی چائے کو انجوائے کریں، بیٹھے رہیں۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ، مزید ڈسکشن کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔